अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल दरअक्षा दस्तरखान। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए मैं कितने बजे सुबह सोकर उठी। यहाँ शारे में अपने बड़े अब्बू के साथ खेल रहा था और बारिश की वजह से कुछ कपड़े सूखे नहीं है, तो मैंने कुछ सूखे कपड़ों को तय किया और बाकी सारे कपड़ों को पसार कर टेबल पर रख दिया। आजकल बारिश का मौसम बहुत ज़्यादा हो रहा है। यहाँ मैं फ्रीज़र खोलकर 2 पैकेट दूध निकाल रही हूँ और 1 पैकेट गोश्त निकाल रही हूँ। कुछ भी बनेगा तो गोश्त तो उसमें लगेगा। यहाँ मैं निकाल कर सब रख रही हूँ और बारिश के मौसम की वजह से सबकी तबीयत भी ठीक नहीं है घर में, और जितने सारे बॉटल्स खाली पड़े थे उन सारे बॉटल्स को मैं यहाँ भर रही थी और बेसन में 1-2 बर्तन थे तो मैं उसे धो रही थी। यहाँ इस अगस्त के पूरे महीने में हम सब काफ़ी बीमार रह चुके हैं, इस वज़ह से मैंने कोई वीडियोज़ नहीं डाली थी। अब इंशाल्लाह मैं रोज़ का थोड़ा-थोड़ा अपडेट दूँगी। आप यहाँ मौसम देख सकते हैं। यहाँ मैं अब्बू के लिए चाय चढ़ा रही हूँ, सुबह की चाय। यहाँ मैं चढ़ाकर उनको निकाल कर क्रीम क्रैकर बिस्किट के साथ दे रही हूँ और फिर उसके बाद सोचा मैंने क्या बनाऊँ? फिर उसके बाद अम्मी उठती हैं तो मैं उनसे पूछकर गोश्ती का कुछ आइटम बनाएँगे यहाँ। फिर उसके बाद अब्बू को चाय वग़ैरह देने के बाद यहाँ मैं उनके लिए नाश्ता तैयार कर रही थी और साथ ही शमी के लिए भी नाश्ता मैं तैयार कर रही थी। यहाँ मैं सबसे पहले अब्बू को ब्रेड टोस्ट करके केले के साथ दे देती हूँ, ताकि अब वो नाश्ता करके जल्दी से जाए डॉक्टर के पास। सुबह में अचानक मौसम बहुत अच्छा था, फिर अचानक से बारिश शुरू हो गई और इतनी बारिश हुई कि बारिश रुकी नहीं। मैं आपको दिखाऊँगी वीडियो में कितनी ज़्यादा बारिश हुई आज हमारे यहाँ। यहाँ मैंने साथ ही अब हम लोग के लिए भी चाय मैंने बना लिया था, अम्मी उठेंगी तो उनको भी चाय दूँगी। यहाँ सारा चाय मैं कप में डाल लेने के बाद सब रख देती हूँ। फिर उसके बाद यहाँ जल्दी से मैं अब्बू को प्लेट में निकाल कर नाश्ता देती हूँ। अब्बू बैठ चुके थे ताकि वो लोग डॉक्टर के पास जाएँ। शमी की तबीयत बहुत दिन से कुछ ज़्यादा ही ख़राब रह रही है आजकल। समझ नहीं आ रहा था उनको क्या दूँ, इसलिए उन्हें चूड़े के साथ दही दे दिया। यहाँ मैं उनसे पूछकर धोकर चूड़ा धो रही थी और फिर उसके बाद इसमें दही मैंने दिया। फिर उसके बाद चीनी ऐड करके उसमें मैंने उन्हें दे दिया दही चूड़ा। वो अपना नाश्ता लेकर चले गए। फिर उसके बाद मैं यहाँ पर किचन से चली गई अपने रूम की तरफ, थोड़ा बेड वगैरह सब सेट कर दूँ। साथ ही बैकग्राउंड में मेरा वीडियो चल रहा है। यहाँ मैं सब चादर वगैरह तय कर रही थी और बिस्तर थोड़ा सेट कर रही थी। रूम काफ़ी मेसी हो रखा था। साइड से यहाँ बेडशीट खुल भी गई थी तो मैं उसे अच्छी तरह से लगा रही थी, क्योंकि काफ़ी बिखरा हुआ था रूम और बारिश की वज़ह से कपड़े वगैरह कुछ सूख रहे नहीं हैं तो और अजीब-सा लग रहा है माहौल। यहाँ मैंने जल्दी-जल्दी से अपना बिस्तर पूरा रेडी कर लिया। फिर उसके बाद मैंने अपने लिए नाश्ता रेडी किया। यहाँ मैं ब्रेड के साथ आज दही ले रही हूँ। चाय पीने का दिल नहीं कर रहा था, चाय पीऊँगी लेकिन थोड़ी देर बाद, अभी नहीं पीऊँगी। यहाँ मैंने अपना ब्रेड टोस्ट कर लिया। ब्रेड को मैं दही के साथ खा रही हूँ, दही चीनी डालकर अच्छा लगता है। जल्दी-जल्दी मैंने यहाँ अपना नाश्ता किया, साथ ही मैंने चावल चढ़ा दिए थे गैस में और यहाँ शारिम के लिए खिचड़ी भी बन रही थी। अम्मी ने कहा भुना गोश्त बना दो, तो आज मैं दाल चावल भुना गोश्त बना रही हूँ। यहाँ मैं प्याज़ निकाली हूँ, प्याज़ निकालने के बाद मैं इसे चॉप कर रही हूँ। चॉप करने के बाद यहाँ मैं प्याज़ को अच्छी तरह से लाल कर लूँगी। लाल करने के बाद यहाँ मैं सारे मसाले निकालूँगी। अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने फ्रिज से निकाल लिया था और यहाँ मैं बात कर रही थी, शादी भाई की तबीयत ठीक नहीं है तो उनसे बात कर रही थी। फिर उसके बाद आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। यहाँ पर मैंने गोश्त डाल दिया, डालने के बाद इसे मैं अच्छी तरह से भून रही थी। फिर उसके बाद यहाँ मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट
دیا، پیسٹ دینے کے بعد یہاں میں نے مرچ پاؤڈر دیا، پھر یہاں میں نے حسب ذائقہ نمک دیا، پھر تھوڑا-سا دھنیا پاؤڈر دے کر اچھی طرح اسے مکس کر کے بناؤں گی، اور یہاں میں نے کباب چینی دے دیا۔ ساری چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے، پھر اس کے بعد یہاں پر سوکھی مرچ میں نے ڈالی 3 سے 4 عدد، پھر یہاں میں نے دہی سب کچھ ڈال کر اچھی طرح سے مکس کر کے بھون کر یہاں پانی دے کر میں نے کوکر کی سیٹی لگا دی، پھر اس کے بعد افسانہ آ رہی تھی، وہ چلی گئی۔ یہ دیکھیے، یہ جو بارش شروع ہوئی ہے اب بالکل بھی نہیں رکے گی، یہ کنٹینیو ہوتی رہے گی۔ 2 سے 3 گھنٹے یہاں بارش ہوئی ہے۔ یہاں میں نے ناشتے کا سارا برتن پھر سے جمع ہو گیا تھا، تو میں جلدی جلدی سارے برتن دھو رہی تھی، ورنہ بہت برتن جمع ہو جاتے ہیں۔ میں کام کرتے کرتے تھوڑا برتن دھو لیتی ہوں ویسے ہی۔ پھر اس کے بعد آج کپڑا وغیرہ کچھ دھونے کا نہیں تھا کیونکہ بارش ہو رہی تھی، یہاں شمی بھیگ کر آئے ڈاکٹر کے یہاں سے، پھر اس کے بعد میں بھی نہا لی۔ نہا لینے کے بعد میں نے یہاں پر ہیئر سیرم لگایا، ہیئر سیرم لگا کر اچھے سے کومنگ کی اپنے سر کی۔ یہاں میں نے اچھے سے اپنا ہیئر سیٹ کرنے کے بعد میں پھر گئی وضو بنانے، کیونکہ میری ظہر کی نماز تو قضا ہو چکی تھی، کافی لیٹ ہو گیا تھا ظہر پڑھنے میں، اس لیے میں یہاں پر جلدی سے وضو بنا کر آئی۔ وضو بنا کر آ کر میری نماز تو قضا ہو گئی تھی ظہر کی، تب بھی میں نے قضا نماز پڑھ لی، کیونکہ بہت زیادہ برڈن ہو جاتا ہے، سب قضا رہ جاتے ہیں، تو یہاں میں نے جلدی جلدی سے اپنے ظہر کی نماز میں نے ادا کی۔ ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد پھر اس کے بعد ہم لوگ کھانے چلے گئے۔ ابو اور شمی کو میں نے پہلے ہی کھلا دیا تھا۔ یہاں شارم ہمیشہ میرے ہی ساتھ بیٹھ کر گودی میں کھاتا ہے، میں اسے بھی کھلاتی ہوں اور خود بھی کھاتی ہوں۔ کافی کیوٹ ہے وہ، چپ چاپ بیٹھا رہتا ہے، دیکھتا ہے، کھاتی ہوں اور میں اسے کھلاتی ہوں۔ یہاں ہم لوگ دال چاول بھونا کھا رہے تھے، یہاں ابو شمی کو دیکھ رہے تھے کیا ہوا انہیں پیر میں۔ پھر اس کے بعد یہاں دیکھیے کتنا بارش ہوا کہ پانی نیچے جم چکا ہے۔ یہاں میں کھانے کے بعد سارے برتنوں کو دھو دیتی ہوں، اس کے بعد سارے برتنوں کو دھونے کے بعد میں یہاں ساتھ ہی فلٹر سے پانی بھر لیتی ہوں بوٹلز میں، اور کچن کی صفائی کر کے میں اب جاؤں گی ریسٹ کرنے روم میں۔ اچھے سے گلاس وغیرہ سب دھو لیا ہے۔ یہاں میں نے جلدی جلدی سے سارا پانی بھر لیا، سارے برتنوں کو سجا دیا، پھر اس کے بعد عصر کی اذان ہو گئی تھی، تو میں نے جلدی سے عصر کی اذان کے لیے میں نے نماز پڑھ لی۔ نماز پڑھنے کے بعد کچھ دیر میں لیٹ گئی تھی، شمی کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی۔ یہاں میں اپنا ولاگ دیکھ رہی ہوں، پرانا والا سارا ولاگ، اور پھر شارم آیا تو ہم لوگ اس کے ساتھ کھیل رہے تھے، ہم اور شمی۔ پھر اس کے بعد شام میں سو کر اٹھے مغرب کی نماز کے بعد۔ یہاں دیکھیے آدھا پانی نکل چکا، آدھا ہے۔ پھر یہاں سے میں نے سموسہ منگایا راجا سے کہہ کر، اور یہ شارق بھائی کے لیے دوا سیراڈون، ان کو کافی سر درد ہو رہا تھا۔ یہاں میں نے ابو کو ناشتہ دیا، ابو کو جلدی سے ناشتہ دینے کے بعد میں نے چائے بھی ساتھ ہی بنا لی تھی، تو میں چائے ایک ایک کر کے کپ میں ڈال رہی تھی۔ پہلے ابو کو دے دیا، پھر اس کے بعد امی کو سموسے کے ساتھ میں نے چائے دے دی بیڈ پر۔ دینے کے بعد یہاں پھر شارم اٹھ چکا تھا، میں اس کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ پھر اس کے بعد عشاء کی اذان ہو گئی، عشاء کی اذان کے بعد میں نے قرآن پڑھا۔ پھر یہاں پہ جلدی جلدی سے افسانہ رات کے لیے ڈنر بنا رہی تھی۔ آج ہم نے آلو مکس کر کے میدے میں آلو کا پراٹھا بنایا تھا، اور میں یہاں بیل رہی تھی، تو افسانہ وہاں سیکھ رہی تھی رات کا کھانا۔ پھر ہم لوگوں نے کھایا۔ یہاں پر شمی مجھے آ کر ORS دیں گے، وہ اتنا ORS نہیں پی پا رہے، تو انہوں نے کہا تھوڑا سا پی لو۔ یہاں میں ORS پی رہی تھی۔ پینے کے بعد یہاں جلدی سے ہم نے ڈنر کی تیاری کر لی تھی، ہمارا ڈنر بالکل ریڈی ہو چکا تھا۔ شمی اور ابو کو ہم نے گلہد بنا کر دیا تھا، یا پھر میں اور شارم بیٹھ گئے کھانا کھانے رات کے ڈنر کے لیے۔ ہم لوگوں نے ڈنر کیا، اور اسی طرح سے ہمارا آج کا ولاگ پورا ہوا۔ اللہ حافظ۔